बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद नदीम कैसर AWC स्पोर्ट्स के एक नए सेगमेंट के साथ। वो लड़की पैदाइशी तौर पर एक खिलाड़ी थी और खिलाड़ी किस गेम की थी ये फैसला करना बिल्कुल मुश्किल था कि जिस खेल के भी मैदान में कदम रखती थी कामयाबी उसके कदम चूमती थी। फुटबॉल हो, हॉकी हो, और या नेटबॉल हो, बास्केटबॉल हो या रैकेट्स की गेम हो, तो लगता था कि ये मेला सजाया ही उसी लड़की के लिए गया है। लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि जब तलीमी बोर्ड मुल्तान के ज़ेर तमाम मुकाबलों में उस लड़की को अवार्ड दिया गया, ओवरऑल स्पोर्ट्स गर्ल्स का खिताब दिया गया और बेस्ट खिलाड़ी करार दिया गया, और मीडिया ने जब उससे की बातचीत तो उस लड़की ने कहा कि ये गेम्स तो मेरे लिए अहम हैं ज़रूर, क्योंकि इसकी वजह से मुझे शनाख्त मिल रही है कॉलेज में भी, तलीमी इदारों में भी, और पाकिस्तान बोर्ड्स के गेम्स तक भी पूरे पाकिस्तान में मेरा नाम भी गूंज रहा है। लेकिन जो गेम मैं खेलना चाहती हूँ वो गेम तो मैं खेल नहीं पा रही। जी हाँ, उस लड़की की ख्वाहिश थी कि मैं क्रिकेटर बनना चाहती हूँ, लेकिन क्या करूँ, वसाइल उस तरीके से नहीं हैं कि मैं अपना क्रिकेट का शौक़ पूरा कर सकूँ। और क्रिकेट की गेम यहाँ पर इतनी मैच्योर नहीं है गर्ल्स के लिए कि मैं अपने किसी क्लब में जाकर खेलूँ। लेकिन जब चेक किया, पता किया, वो तो लड़कों के साथ क्लब क्रिकेट खेला करती थी, और जब क्लब क्रिकेट खेलती थी तो ऐसा लगता था कि वो लड़की लड़का ही है। उसका हुक पुल करने का अंदाज देखने के लिए एक मजमा भी लगा करता था जिस ग्राउंड पर वो खेला करती थी। जी हाँ, लेकिन क्या वजह थी कि वो लड़की शिकवा कर रही थी कि मेरे लिए खेलने के मौके नहीं हैं। जी हाँ, एक क्राइसिस आया था पाकिस्तान वीमेंस क्रिकेट में कि जब मुल्तान से एक उठने वाले वबाल ने, जिसके फितने दज्जाल भी कह सकते हैं वीमेंस क्रिकेट में, कि एक लड़की की खुदकुशी हो गई क्योंकि उसके खिलाफ एक वकील ने दावा कर दिया था कि अगर आप मेरे खिलाफ, चूंकि वो क्रिकेट के वीमेंस के दाता बने हुए थे, उन्होंने उसके खिलाफ एक भेज दिया था कि नोटिस भेज दिया था 1 करोड़ रुपए का, और वो बर्दाश्त ना कर सकी क्योंकि वो लड़की जो एक फेयर लड़की थी उसकी वजह से खुदकुशी, और खुदकुशी के बाद मुल्तान क्या पूरे पाकिस्तान में उस खुदकुशी की गूंज सुनाई दी, और उस गूंज के बाद पूरी दुनिया में उसके बाद के वाक़यात के चर्चे हुए। एक पाकिस्तान का क्रिकेट पे एक जिसे कहा जाए कि वो एक स्याह दिन कहलाया जाता था। उसके बाद पाकिस्तान मुल्तान की सतह पर वालदैन का इत्मीनान उठ गया था। लेकिन क्या करें, ये बात थी 2011 की। लेकिन जिस लड़की की मैं क्रिकेट की बात कर रहा हूँ, वो बात कर रहा हूँ 2013-14 के तलीमी बोर्ड मुल्तान के स्पोर्ट्स सीज़न की। जी हाँ, उस लड़की का नाम था गुलफरोज़ा। वो गुलफरोज़ा जिसने 2014 में जब उसने वीमेंस क्रिकेट खेलने की ख्वाहिश जाहिर की थी, उस साल पाकिस्तान की वीमेंस क्रिकेट टीम के ने अंडर 19 और अपना 20s में और अपना एक 100+ की पार्टनरशिप कवर की थी। और उसके बाद 2024 में गुलफरोज़ा ने ये एजाज़ हासिल किया। 10 साल तक कोई पाकिस्तान की ओपनिंग पार्टनरशिप 100+ की नहीं हुई थी। मुनीबा अली और गुलफरोज़ा ने मिलकर यके बाद देरी गए एक इंटरनेशनल सीरीज़ में, गैर मुल्की सीरीज़ में उन दोनों ने मिलकर 100+ की पार्टनरशिप की, तो उस गुलफरोज़ा का नाम गूंजने लगा, पूरी दुनिया में सुनाई देने लगा कि पाकिस्तान में एक नई खिलाड़ी का जन्म हुआ है, और उस खिलाड़ी ने इंटरनेशनल लेवल पर अपनी वर्थ को साबित किया। जी हाँ, लेकिन उस गुलफरोज़ा की कहानी के शुरू में पेचो, जिसे कहते हैं ना, पेचो खम क्या थे, नशेब व फराज क्या थे, उसकी कहानी आज आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़ेर तमाम वीमेंस क्रिकेट का एक T20 इवेंट नेशनल कप का ख़त इख्तिताम पजीर हुआ है। उसका तो कहानी मैं बताऊंगा कि बाद में कौन जीता कौन हारा, लेकिन इस अपनी स्टोरी को मैं नाम करता हूं गुलफरोज़ा के। जी हाँ, गुलफरोज़ा वही जिसने अपना काम जब शुरू स्टार्ट किया तो उसके पास इतने वसाइल नहीं थे, भले अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त वो वसाइल वाली भी है, और जिनके पास वसाइल नहीं है उनके लिए एक्सपोर्टिंग पावर भी बन चुकी है। जी हाँ, वो गुलफरोज़ा, उन्हें एक जब बातचीत हुई मीडिया के साथ हुई तो उनकी ख्वाहिश सामने आई कि वो विकेट कीपर बैटर बनना चाहती हैं। तो गुलरेज सदफ़, जो इस मुल्तान रीजन का एक बड़ा नाम था बॉयज़ क्रिकेट में, और पाकिस्तान में भी उनका गूंज सुनाई देती थी, पाकिस्तान के बेस्ट अपने सीज़न में प्लेयर्स में शुमार होता था, उनके ग्लव्स उन तक पहुंचाए गए, वो गिफ्ट किए गए। और उसके बाद उस वक्त के जो डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर थे मुल्तान के, मोहम्मद जमील कामरान,
انہوں نے ایک کیپنگ پیڈز ان کو گفٹ کیے، اور اس کے بعد جب تربیت کی باری آئی تو کہاں ہوگی تربیت، کیونکہ شہر میں تو کھیل کے میدان اس طریقے سے آباد ہی نہیں تھے، خاص کر ویمنز کے لیے۔ تو اس موقع پر ایک پاکستان کرکٹ بورڈ کا انڈر 17 کا ایک کال آئی کہ جو پلیئرز آنا چاہتی ہیں، شرکت کرنا چاہتی ہیں، تو وہاں محمد اشرف جو پی سی بی کے ایک کوچ تھے اور بڑے کوالیفائڈ کوچ، جن کا نام پاکستان کی رینکنگ میں نمبر 1 میں آتا تھا ریجنل کرکٹ میں، وہ اس وقت ملتان میں ڈپیوٹیڈ تھے لیکن فیصل آباد سے تعلق تھا، وہ وکٹ کیپر بیٹر تھے، انہوں نے ٹپس دیے۔ بھلے ان انڈر 17 میں گل فروزہ کا نام نہ آ سکا اور کچھ ڈسپلن کے میٹرز بھی سامنے آئے، لیکن کھیل ہو، کھلاڑی ہو اور ڈسپلنز کے ایشوز نہ آئے، یہ تو چلتا ہی رہتا ہے۔ اگر فاؤل نہ ہو تو پھر امپائر کے پاس ریڈ کارڈ کیوں ہو اور پابندیاں کیوں ہوں، لیکن اس کے بعد گل فروزہ نے جب اس کو موقع ملا پرفارم کرنے کا، پھر اس نے پیچھے مڑ کر نہ دیکھا، پھر اس کا نام سب سے پہلے گونجا جب اس نے تعلیمی بورڈز کے سے اپ ہو کر جب انہوں نے انٹر یونیورسٹیز میں نام بنایا، کام کر کے دکھایا، اور پھر وہ گل فروزہ پاکستان کی ٹیم میں ایسے حالات میں پہنچی کہ جب جیسے کہاتے ہیں کہ پہنچا وہاں پہ جہاں کا خمیر تھا، جی ہاں، اس نے ملتان کی گندی ہوئی مٹی سے گندی ہوئی اس کھلاڑی نے ثابت کیا کہ میں ہوں بھی ہوں، میری بھی ایک شناخت ہے۔ جی ہاں، ان سے پہلے سماوی اقبال کھیل چکی تھیں، ثنیہ خان کھیل چکی تھیں، ثنا گلزار تھیں، اور اس کے علاوہ سکھا فیض تھیں۔ سکھا فیض، اسماویہ اور ثنیہ خان نے ورلڈ کپ ویمنز ورلڈ کپ کے میچز کھیلے تھے، اور گل فروزہ یہ تمام کیٹیگریز کے میچز کھیل چکے ہیں۔ کامن ویلتھ گیمز میں 2 بار کی پاکستان کی چیمپئن ٹیم میں ثنیہ خان بھی تھیں، اسماویہ بھی تھیں، اگرچہ ثنا گلزار اپنا گل فروزہ جن میچز میں کھیلی کامن ویلتھ گیمز میں بھی، اگرچہ پاکستان وکٹری سٹینڈ پر نہ آ سکا، لیکن اس کو ٹیگ لگ گیا ایک ایسے گھر سے، پاک عرب فیکٹری کے ایک اہلکار کے، ایک جو سابق عسکری ایک جاب کرتے رہے تھے، ان کی بیٹی، جی ہاں، اس بیٹی کا نام گونج رہا ہے اس پاکستان میں۔ اگرچہ اس سال کے سیزن میں انہوں نے اتنی وہ پرفارمنس نہیں دکھائی جن کی ان سے توقع کی جا رہی تھی، لیکن اس وقت وہ پاکستان کی ٹیم کا ایک اہم حصہ ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو ویمنز نیشنل T20 کپ کے حوالے سے ایک ریلیز جاری کیا ہے کہ طوبیٰ حسن کی آل راؤنڈ پرفارمنس، سٹارز نے نیشنل ویمنز T20 ٹورنامنٹ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ سٹارز نے انویزیبل کو 52 رن سے دی شکست، اور اس کی جو بیسٹ پلیئر قرار پائیں وہ طوبیٰ حسن تھی، جنہوں نے 50 رنز بھی بنائے، اور اس کے علاوہ انہوں نے 3 وکٹیں بھی حاصل کی۔ لیکن یہ کہانی نہ کسی طوبیٰ کے نام ہے، بالکل وہ پرفارمر ہیں، لیکن ملتان کی گل فروزہ، جن کی بڑی کٹھن کہانی تھی کہ انہوں نے ایسے دور میں کرکٹ کھیلی جب ملتان میں کوئی کرکٹ کا میدان نہیں تھا ویمنز کے لیے، وہ جگہ جگہ جاتی رہ گئیں، لیکن کسی نے کہا کہ ہم ویمنز کرکٹ کے کو افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن ایسے کٹھن حالات میں اپنے کرکٹ کیریئر کا آغاز کرنے والی گل فروزہ اس وقت حصہ ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کا۔